बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम आप देख रहे हैं 7 से 8 सना हाशमी के साथ। मुझे उम्मीद है कि आप तमाम लोग खैर खैरियत से होंगे। वैसे तो हम मुख्तलिफ मौज़ूआत पर पाकिस्तान की सियासत पर भी बात करते रहते हैं, लेकिन कुछ वाक़यात ऐसे होते हैं या कुछ चीज़ें ऐसी सरफेस पर हमें दिखाई देती हैं कि हमसे ही बहुत सारे लोग सोशल मीडिया पर शिकवा करना होते हैं कि आप वैसे तो बड़ी आवाज़ उठाते हैं, लेकिन ये वाक़या हो गया, इस पर कोई आवाज़ नहीं है। गुज़िश्ता दिनों हमने देखा कि एक प्राइवेट कंपनी, जो कि ज़ाहिर है बिजली की एक कंपनी है, कि इलेक्ट्रिक के नाम से है, उनके सीईओ के ऊपर हिरासानी का जो केस था, उन खातून को ज़ाहिर है मैं तो यही कहूँगी कि रिलीफ मिला है, या फिर हम ये भी कह सकते हैं कि वो अपना केस जीतने में कामयाब हुई, और उनके सीईओ जो हैं कि इलेक्ट्रिक के, उन पर हिरासानी का इल्ज़ाम जो है वो साबित हुआ। और मोहतसब की जो अदालत है, सूबाई मोहतसब, उन्होंने कहा कि इनके ऊपर जुर्माना भी आयद होगा और इनको इनके ओहदे से भी हटा दिया जाए। अब ये मामला तो यहाँ तक था, खबर भी मौजूद थी, लेकिन इसके बाद इन्होंने हाई कोर्ट से रुजू किया और स्टे ले लिया है। ज़ाहिर है वो अभी तक ताहाल के इलेक्ट्रिक के सीईओ ही हैं। अभी हम ये केस सुन ही रहे थे, देख ही रहे थे, इसी पर बातचीत चल रही थी कि पिछले कई दिनों से एक और बाज़गश्त थी, और मुझे ये इतनी अलार्मिंग बात लग रही थी। वो क्यों लग रही थी? क्योंकि जिसकी मैं बात करने जा रही हूँ वो इंसानी हुकूक के मुहाफ़िज़ हैं, यानी ह्यूमन राइट्स सिंध कमीशन जो है। मतलब हैरत अंगेज तौर पर इसके जो चेयरमैन हैं उनके खिलाफ, इकबाल डेथो, मैं नाम इसलिए ले रही हूँ क्योंकि ये नाम अब मीडिया पर भी मौजूद है, अखबारात में भी है और सोशल मीडिया पर भी इस पर बात हो रही है। सो डिफेमेशन वाली बात यहाँ पे कहीं रह नहीं जाती, किसी के भी हवाले से अगर हम बात करें। इनके ऊपर भी हिरासानी के इल्ज़ामात भी हैं, करप्शन के इल्ज़ामात भी हैं। गुज़िश्ता रोज़ सूबाई वज़ीर दाखिला ज़ियाउल नंजार साहब ने एक कमेटी, एक इजलास भी तलब किया था, और उसके ऊपर उन्होंने तमाम तर जो अभी तक की केस की कार्रवाई है उस पर बात की। लेकिन मेरा सवाल ज़रा मुख्तलिफ है। पाकिस्तान में, अगर मैं गलती पर नहीं हूँ तो सन 2010 की बात है, और हमने इसको बहुत सेलिब्रेट किया था। सिंध में पहली मरतबा वर्क प्लेस हरासमेंट का जब कानून पास किया गया, उस पर बहुत सारी, ज़ाहिर है सिंध हुकूमत को भी शाबाश मिली, फिर ज़ाहिर है उस पर लोगों में बड़े तहफ़्फ़ुज़ का एहसास हुआ। लेकिन अभी मैं सुप्रीम कोर्ट का एक ऑर्डर देख रही थी, उसमें सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि वर्क प्लेस हरासगी का जो मसला है ये आलमी मसला है, और पाकिस्तान में अगर हम जेंडर गैप्स के हवाले से बात करें तो इसमें तकरीबन पाकिस्तान 2024 में 146 ममालिक में से पाकिस्तान 145 नंबर पर था। तो पाकिस्तान में वर्क प्लेस हरासमेंट के मामलात जो हैं वो क्या हैं? क्या तुम मेरे साथ चाय पीने चलोगी, ये हरासगी है या नहीं है? गुड मॉर्निंग कहना हरासगी है या नहीं है? या किसी शख्स को उसके सामने, आई एम सॉरी आई एम यूजिंग दिस वर्ड, लेकिन गालियां बकना, क्योंकि अब्यूजिव लैंग्वेज होती है, खातून तकलीफ का इजहार भी करे, हिरासा भी हो, उसके बावजूद भी ये अमल नहीं रोका जाता। तो हम इस पर बात कर रहे हैं आज कि क्या पाकिस्तान में इंसानी हुकूक के मुहाफिज हो, या प्राइवेट सेक्टर हो, या गवर्नमेंट सेक्टर हो, या कोई भी काम करने की जगह, क्या हमारी औरत वहां पर महफूज है, या उसको तहफ़्फ़ुज़ का एहसास होता है या नहीं होता? इंपॉर्टेंट शख्सियात हैं जिन्होंने मुझे ज्वाइन किया है। मेरे साथ इस वक्त वाया स्काइप मौजूद है जावेद, तर्जुमान है हुकूमत सिंध की। सादिया, थैंक यू वेरी मच कि आपने वक्त निकाला। ताहिरा अब्दुल्ला, आप समाजी कारकुन हैं और एक अहम शख्सियत हैं, और ताहिरा इन तमाम तर मौज़ूआत पर बड़ा खुलकर इजहार करती हैं। और मेरे साथ इस वक्त स्टूडियो में मौजूद हैं मलका खान, आप सूबाई प्रोग्राम मैनेजर हैं औरत फाउंडेशन से। मलका, आपको भी वेलकम करती हूँ, थैंक यू वेरी मच। मैं ज़रा गुफ्तगू का आगाज़ जो है चाहती हूँ कि सादिया से करूं, ताकि गवर्नमेंट का मौक़िफ़ भी सामने आए। पहले सादिया जी, थैंक यू वेरी मच अगेन। मैडम, ये फरमाइएगा कि चेयरमैन सिंध ह्यूमन राइट्स कमीशन के ऊपर जो इल्ज़ामात हैं, और इस इल्ज़ामात के बाद जो सूबाई वज़ीर दाखिला का ज़ाहिर है एक, मैं तो कहूँगी कि बहुत ही एक्टिव रोल है, वो भी अप्रिशिएटेबल है। लेकिन हम ऐसे लोगों की तैनातियाँ जब करते हैं किसी भी इदारे में, और ख़ास करके हुकूमती इदारों में, तो किन चीज़ों को मलूज़ खातिर रखते हैं, और इस तरह की शिकायत के अजाले के लिए क्या मैकेनिज्म तरतीब है आपके पास? थैंक यू वेरी मच सना। मतलब ये एक मेरे लिए ज़ाती तौर पे, एज़ गवर्नमेंट नहीं, एक ज़ाती तौर पे, क्योंकि मैं एक खातून हूँ और बाहर निकलती हूँ, काम करती हूँ। जी, तो मेरे लिए एक बहुत टची सा टॉपिक है, क्योंकि मेरा ये मानना है कि दिस इज़ माइंडसेट। बिल्कुल ठीक बात है। जो जो ये हमारी सोसाइटी है उसमें एक माइंडसेट है, कि बेटियों को घरों से हम्म, पहले तो इजाजत नहीं मिलती थी। दुरुस्त है। खैर, अब वो बैरियर तोड़े गए, हम्म, हम बाहर निकले, जिद्दोजहद की, सीनियर सीनियर बहुत सारे नाम हैं आपके पास, एक जो रिप्रेजेंटेटिव हैं सिविल सोसाइटी से,
انہوں نے مطلب بہت جد و جہد ہے خواتین نے, بالکل ٹھیک وہ بات. بیریئر توڑے گئے. ظاہر سی بات ہے, جس پارٹی سے میں بلونگ کرتی ہوں, شہید محترمہ بے نظیر بھٹو, شی واز ون آف دیم, کہ جنہوں نے بیریئر توڑا اور پاکستان میں خواتین کو مواقع دیے کہ وہ گھروں سے نکلے اور وہ کام کریں. بالکل ٹھیک. لیکن جو وہ ایک مائنڈ سیٹ ہے سوسائٹی کا کہ یہ تو ایک خاتون ہے, ٹھیک ہے. یہ کیا کرے گی, ہاں. یہ کیا کرے گی, یہ کیا کر سکتی ہے, وہ ڈیفینیٹلی اس کو چینج کرنے کی ضرورت ہے. دیکھیں, جو ہیومن رائٹ کمیشن کے چیئرمین کی جو اس وقت کمپلین ہے, ان کے اوپر 2 چارجز ہیں. ان کے اوپر کرپشن کے بھی چارجز ہیں, اور ان کے ہراسمنٹ ایٹ ورک پلیس, ایک خاتون نے ان پہ چارج کیا ہے. وہ ہے جو کرپشن والا معاملہ ہے, وہ تو ضیاء حسین لنجار صاحب, کیونکہ وہ لا اینڈ پارلیمنٹری افیئرس کے منسٹر ہیں, انہوں نے کیبنٹ کمیٹی میں سارا کچھ ان کے جو کرپشن والے معاملات ہیں اس کو ڈسکس کیا ہے. کیونکہ جو یہ ہراسمنٹ والا معاملہ ہے, یہ پارٹی کی ہائیسٹ لیڈرشپ نے اس خاتون کو خود سنا ہے, ان کا موقف جانا ہے, جو ان کی کمپلین ہے, اور پھر یہ ڈیسائیڈ کیا گیا تھا کہ جی یہ محتسب کے پاس کیس ریفر کیا جائے, وہ انکوائر کریں, اور پھر جو ہے وہ سزا کا تعین کریں کہ جو بھی چیئرمین کے خلاف سزا بنتی ہے, کیونکہ وہ خاتون شواہد دکھاتی ہیں, بتاتی ہیں, تو وہ جائیں گی. اور اسی لیے کیبنٹ کمیٹی نے, جو ضیاء صاحب کی انڈر سپروائزنگ ہوا تھا 2 دن پہلے, انہوں نے یہ ڈیسائیڈ کیا ہے, یہ کیس ریفر کر دیا گیا ہے. محتسب صاحب کو انسٹرکشنز, ڈیفینیٹلی وہ ایک انڈیپینڈنٹ آفس ہے لیکن ورکنگ انڈر دا گورنمنٹ آف سندھ ہے, تو ان کو کہا گیا ہے کہ آپ اس کو تھرلی انکوائر کریں. لیکن سعدیہ, اس میں میرا ایک ضمنی سوال آپ کی طرف آئے گا, لیکن میں طاہرہ عبداللہ صاحبہ سے ضرور اس پر بات کرنا چاہوں گی. پہلے طاہرہ صاحبہ, ظاہر یہ جو گفتگو ابھی سعدیہ نے کی ہے, یہ ہمارے پاس موجود بھی تھی کسی حد تک انفارمیشن, اور بہت زیادہ ظاہر ہے جب ترجمان کے منہ سے سنتے ہیں تو تسلی ہوتی ہے کہ چیزیں بہرحال اپنی ایک الائنمنٹ کے ساتھ آگے بڑھ رہی ہیں. لیکن میڈم, صوبائی محتسب جو ہے, میں بڑی کیا کہوں, 5 سال ایک کیس چلا ہے میڈم, کہ الیکٹرک کے سی ای او کا کیس 5 سال چلا ہے. صوبائی محتسب, ابھی میں بات کر رہی تھی ملکہ سے, تو ہم یہ کہہ رہی ہیں کہ ہم اس میں کچھ ترمیم کی بات بھی کریں گے. میڈم, اتنے امپورٹنٹ کیسز کو اتنا لنگر آن کرنے کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس پورے معاملے کو خراب کرنا بھی چاہتے ہیں, مینیپولیٹ بھی کرنا چاہتے ہیں, I'm really sorry, پولیٹیسائز بھی کرنا چاہتے ہیں, in other way آپ اس کو برائب بھی کرنا چاہتے ہیں. How you can see these kind of harassment, جس کا then and there چلیں 2 مہینے لے لیں, 3 مہینے لے لیں میکسیمم, اس میں فیصلہ آ جانا چاہیے ایسی چیزوں کا. طاہرہ جی, السلام علیکم. آپ کے تمام پینلسٹ کو میری طرف سے سلام, اور آپ کا بہت شکریہ کہ آپ نے اتنے اہم موضوع کے اوپر آج یہ گفتگو رکھی ہے. دیکھیے, یہ جب 2010 میں یہ قانون بنا تھا تو یہ فیڈرل پارلیمنٹ میں بنا تھا سب سے پہلے, سندھ حکومت نے بھی بنایا ہوگا, لیکن یہ پیپلز پارٹی کا دور تھا. بالکل درست. محترمہ شہری رحمان صاحبہ اس کی انیشیٹر تھیں, اور انہوں نے اس کو کیری تھرو کیا, اور مجھے اس بات کی نہایت خوشی اور اطمینان ہے, اور فخر سے کہہ سکتے ہیں کہ انہوں نے بہت ایک وسیع بنیادوں پر کنسلٹیشنز کی, مشاورت کی, شراکت کی, شمولیت کی, ایک انکلوژن کی, جس کے تحت یہ قانون سازی کی گئی. ایک تو یہ بات کہ ہم ان کے شکر گزار ہیں اور رہیں گے. یہ 2010 کی بات ہے. اس کے بعد پھر کیونکہ 2010 میں 18ویں آئینی ترمیم بھی آ گئی تھی, جس میں پروونشل آٹونومی اور ڈیولیوشن آ گئی تھی, تو پھر مختلف صوبوں نے اپنا بھی قانون بنا لیا, وہ بھی اور اچھی بات ہے. اس کے بعد ایک ترمیم آئی تھی اس قانون میں, جس میں اس قانون کو اور مزید مضبوط بنایا گیا اور اسٹرینتھن کیا گیا. ہم اس پر بھی خوش تھے.
अब जैसे कि मलिका साहिबा ने आपसे फरमाया कि اس میں اور بھی مزید ترمیم کی ضرورت ہے، اس کو اور مضبوط، انفیکٹ اس کے دائرہ کار کو، اس کی جو انکلوژن ہے اس کو بڑھانے کی ضرورت ہے، کہ یہ ورک پلیس کی تعریف اور تصنیف اور اس کی ڈیفینیشن کو بڑھانے کی ضرورت ہے. مثلا ایجوکیشنل انسٹیٹیوشنز میں اگر لڑکیوں کو اور عورتوں کو ہراساں کیا جا رہا ہے تو وہ بھی میں ہمارے نزدیک ورک پلیس کہلائیں گی، صرف کوئی فیکٹری یا دفتر ورک پلیس نہیں کہلاتا. تو یہ تو ہو گئی بات قانون کی. اب آ جاتے ہیں ہم کے الیکٹرک کے اوپر. آپ کی بات سے ثنا صاحبہ 100% اتفاق کرتے ہوئے میں ذرا سا آگے بڑھنا چاہتی ہوں. آپ نے بات کی کہ 5 سال لگ گئے اور کتنی بری بات ہے کہ وہ وہاں پہ لگا رہا وہ شخص، اور وہ جو خاتون جنہوں نے آگے بڑھ کر کیا تھا وہ لٹکی رہی 5 سال کے لیے. اور اب جب آیا ایک بہت اچھا ہم سمجھتے، ہم سراہتے ہیں اس فیصلے کو امبڈس پرسن کی طرف سے. لیکن مجھے کہنے کی اجازت دیجیے گا، اور مجھے معلوم ہے کہ یہ کیس زیر سماعت اب آئے گا کیونکہ اسٹے آرڈر لے لیا ہے، اب یہ زیر سماعت بھی آئے گا اور سب جوڈس بھی ہوگا، اور اس پر پھر بات بھی نہیں ہو سکے گی. لیکن اس وقت اسٹے آرڈر آپ کے سامنے ہے، تو مجھے کہنے دیجیے گا کہ کتنے افسوس کی بات ہے، کتنے رنج کا مقام ہے کہ 5 برس گزرنے کے باوجود ایک مثبت فیصلہ، عدل و انصاف پر مبنی ایک فیصلہ آنے کے بعد اس پر سٹے آرڈر لے لیا ہے موصوف نے. وہ اپنی غلطی تسلیم کرنے سے انکاری ہیں اور وہ کہتے ہیں کہ میں لڑوں گا. لڑ لیں، ہم بھی موجود ہیں، آپ بھی موجود ہیں. لیکن میں سمجھتی ہوں کہ یہ ایک نہایت قدم پیچھے کی طرف ہے ثنا صاحبہ، کہ آئندہ جب خواتین ہراساں ہوں گی اپنے کام کی جگہ پر، تو وہ 1 بار نہیں، 2 بار نہیں، 10 بار نہیں، 100 بار سوچیں گی کہ مجھے کمپلین کرنا چاہیے یا نہیں کرنا چاہیے. ڈر جائیں گی خواتین، وہ کسی بھی جگہ پہ ہو، فیکٹری میں ہو، دفتر میں ہو، کسی جگہ پہ بھی ہو، کسی بس میں ہو. اس کے دائرہ کار کو وسیع کرنے کی ضرورت ہے جیسا کہ میں نے عرض کیا. لیکن میں سوچتی ہوں کہ یہ خواتین کے لیے ایک نہایت ایک اچھی خبر کے بعد ایک نہایت بری خبر آئی ہے کہ الیکٹرک کے سی ای او بجائے اس کے کہ معافی مانگے، شرمسار ہوں، ریگریٹ کریں. ایک پہلو ہوتا ہے اپولوجی کا، معذرت خواہانہ رویہ ہونا چاہیے تھا، شرم کا پہلو آنا چاہیے تھا. ان کی انسانیت کدھر چلی گئی کہ میں ایک ہراسر ہوں لیکن میں ماننے سے انکاری ہوں. یہ بہت بری بات ہے، اور یہ ہم سب کے لیے ایک لمحہ ہے کہ آئندہ ہم جا کر کبھی کمپلین کریں گی یا نہیں کریں گی اس قانون کے. بالکل ٹھیک ہے. میں ایک بریک کی مجھے اجازت دیجیے گا، پھر میں ملکہ صاحبہ کی جانب آنا چاہوں گی، کیونکہ معاملہ میری تو دانست میں یہ بات آ رہی ہے نا کہ صوبائی محتسب کا ایک فیصلہ یوں کر کے اڑ گیا. تو اب جو ابھی سعدیہ ریفر کر رہی تھیں کہ ان کو بھی ہم نے کہا ہے کہ آپ جائیے، اور اگر ہیومن رائٹس کمیشن کے اندر کوئی مسئلہ ہے ایسا تو آپ صوبائی محتسب کے فیصلے کی ویلیو تو اتنی ہے سعدیہ کہ وہ تو 1 سیکنڈ میں اڑ گیا. ہائی کورٹ سے جا کے سٹے لے لیا. تو قانون سازی پر بھی امپورٹنٹ بات ہے پہلو. لیکن اس سے بڑھ کر سوال یہ ہے کہ ہراسانی کا الزام جب عائد کیا جاتا ہے تو اکیوز وہی انسان ہو رہا ہوتا ہے، اسی کو آپ بیش کر رہے ہوتے کہ تم نے کیسے کہہ دیا، یہ کیوں کہہ دیا، اور ایسا کب ہوا تھا، اور اس طرح کے اور سوالات جو معاشرتی طور پر ایک خاتون یا عورت پر لگائے جاتے ہیں. اس بریک کے بعد ویلکم بیک ناظرین. ہم بریک پر تھے اور ظاہر اس وقت میرے ساتھ ملکہ خان، سعدیہ جاوید اور طاہرہ عبداللہ موجود ہیں. ملکہ، میں آپ کی طرف آنا چاہوں گی کیونکہ یہ دونوں کیسز ظاہر صوبائی سطح پہ ہمیں دکھائی دیے، کراچی بیسڈ کیسز ہیں دونوں. یہ فرمائیے گا کہ اس وقت جو ان کیسز کے پورا پروسیجر ہے اس پر بھی تھوڑی روشنی ڈالیں، لیکن ساتھ ساتھ یہ بتائیے کیا واقعتاً ہراسانی کا شکار خواتین حضرات سے ہی زیادہ ہو رہی ہیں، یا کچھ اور کیسز بھی ایز این عورت فاؤنڈیشن، ظاہر آپ وہاں بیٹھی ہیں تو خاتون کو بھی کچھ اداروں میں ہراساں کری، جو میرے پاس کچھ لیٹسٹ آئی ہیں چیزیں، اس پر ذرا میں چاہوں گی کہ آپ ضرور کامنٹ کریں.
دیکھیں بالکل اگر اس طرح کا ہوگا، مگر اس کے پیچھے بھی اگر اس کی بیک پر بھی دیکھیں تو کوئی نہ کوئی آپ کو میل ہی نظر آ رہا ہوگا، ان کی شے پہ ہو رہا ہوگا. جی بالکل ایسا نہیں ہو سکتا کہ کیونکہ ہمارے یہاں کیا ہوتا ہے، آپ دیکھیں اگر کوئی خاتون جو ہے وہ موسٹ سینئر اگر ہو رہی ہے اور اس کو کوئی عہدہ ملنے والا ہے تو اس کے اوپر کوئی نہ کوئی اسی طرح کے الزامات لگا کے اس کو ڈاؤن کیا جاتا ہے، مطلب اس کو ذہنی ٹارچر کیا جاتا ہے، اس کے کام کی جو نوعیت ہے اس کو چینج کر دیا جاتا ہے کہ یہ کسی طرح ذہنی طور پر پریشان ہو، اور جب ذہنی طور پر آپ پریشان نہیں ہوں گی تو وہ کسی بھی لیول کی پروڈکشن ہو جو آپ کام کر رہی ہیں، جو آپ کی رسپانسبلٹی ہے، تو وہ آپ اس طریقے سے نہیں کر سکتی ہیں. تو پھر وہ یہی آئے گا کہ اچھا آپ تو ہے ہی نہیں، اس قابل ہی نہیں ہے کہ آپ کو آگے پروموٹ کیا جائے. تو کہنے کا مطلب ہے کہ اگر آپ کو فرنٹ پہ کوئی خاتون کسی خاتون کے ساتھ اس طرح نظر بھی آ رہی ہے، مگر آپ اس کے اگر ڈیپ میں جا کر دیکھیں تو وہاں پہ بھی کوئی ایک میل کا ہی ہاتھ جو ہے نا وہ آپ کو نظر آ رہا ہوگا. آن دی ادر ہینڈ جو میں ملکہ پوچھ رہی ہوں کہ کیا ہم اس کو مزید مضبوط کر سکتے ہیں قانون سازی کا؟ سندھ حکومت کے ساتھ آپ لوگ بیٹھ کر کوئی مزید اس کے صوبائی محتسب کو مضبوط کرنے کی ضرورت ہے. دیکھیں اب میں کے الیکٹرک کا تذکرہ اس لیے کر رہی ہوں میڈم کہ وہ یہ کہتا ہے کہ وہ ایک پرائیویٹ کمپنی ہے، ٹھیک ہے. اب پرائیویٹ کمپنی کی جو انٹیٹی ہے وہ فیڈرل میں فال کرے گی کہ وہ صوبائی میں فال کرے گی، اب یہ ایک نیا مسئلہ کھڑا ہو جائے گا. بٹ ان ادر وے ایک چیز پریسائزلی کلیئرلی سمجھ آ گئی، کیس کا فیصلہ ہو گیا، اس کے بعد سٹے بھی مل گیا اتنے آرام سے. دیکھیں ہم نے اس طرح کے ماضی میں بہت سارے کیسز دیکھے، اس میں ہوتا یہی ہے اگر کوئی خاتون جو ہے وہ صوبائی اومبس پرسن کے پاس چلی گئی ہے تو پھر ہوتا یہی کہ ادر پارٹی جو ہے نا وہ ان کے اوپر اور بہت سارے الزامات لگا کے وہ ہائی کورٹ چلے جاتے ہیں، یا اب ظاہر پہلے ہائی کورٹ ہی جاتے ہیں پھر آگے اس کے بعد ہی جا سکتے ہیں. تو لیکن ہائی کورٹ کے جو ججز ہیں ان کیس کو جو ہے وہ انٹرٹین نہیں کرتے. ان کا کہنا یہ ہوتا ہے کہ جناب پہلے وہاں سے وہ لے کر آئیے، رپورٹ لے کر آئیں، وہاں سے پہلے جو آپ کا کیس ہے اس کو لے کر آئیں، اس کے بعد ہم اس کو کریں گے. تو یہ اگر اسٹے اور یہ سارا کچھ ہوا بھی ہے تو یہ اسی وجہ سے ان کا یہ ہوا ہوگا کہ پہلے کیونکہ یہاں سے تو کلیئر ہو جائیں چیزیں. انہوں نے کیونکہ ظاہر ہے 5 سال اس کیس پر لگے، تو آپ دیکھیں کہ لا کے اندر یہ موجود ہے کہ اگر کسی بھی کے ساتھ اس طرح کا اگر کوئی ہراسمنٹ کا کوئی انسیڈنٹ ہوگا تو دونوں لوگ اس وقت آن ڈیوٹی نہیں ہوں گے. تو یہ 5 سال یعنی کہ پھر آن ڈیوٹی رہے، ٹھیک ہے نا. تو ایک تو یہ بھی وائلیشن، اس کے اوپر دوسری وائلیشن جو ہے وہ یہ ہوئی. تو اس وجہ سے جو ہے نا مطلب لا کو ہمارے یہاں اس طرح جو ہے وہ دیکھا نہیں جا رہا ہوتا ہے کہ بھئی کیا نام ہے جو ادارے ہیں، کیونکہ ان کو پتہ ہی نہیں ہے. ابھی بھی بہت سارے اداروں میں آپ دیکھیں کہ اگر آپ معلوم کریں تو ان کے کمیٹیاں بھی موجود نہیں ہیں. جبکہ جب جنوری 2010 میں یہ قانون پاس ہوا تھا تو اس وقت ہی کہہ دیا تھا کہ ہر سرکاری اور غیر سرکاری ادارے میں یہ کمیٹیاں موجود ہوں گی اور اس میں ایک خاتون کا ہونا جو ہے وہ لازمی ہے. تاکہ اور دوسرا کہ جو ضابطہ اخلاق ہے وہ ایسی جگہ لگا ہونا چاہیے کہ جہاں آپ کے امپلائی جو ہے جیسے انٹر ہوں گے تو وہاں ضابطہ اخلاق اور پلس یہ جو 3 رکنی کمیٹی ہے ان کے نام اور ان کے فون نمبر وہاں لگے ہوں، تاکہ کسی کے ساتھ بھی اگر کوئی وائلنس کوئی اس کا شکار ہوتا ہے تو وہ کمیٹی کے لوگوں سے فون پہ بات کر لے، ان کو تحریری اپلیکیشنز دے دے. لیکن ہم نے جو ماضی میں واقعات دیکھے ہیں چاہے وہ یونیورسٹیز میں ہوئے یا کہیں پہ بھی ہوئے، اس میں اس طرح کی چیزیں تھی نہیں، وہ پھر بعد میں کی گئی. مطلب جو کمیٹیز ہیں، پریشر ہوتا ہے نا، سول سوسائٹی کا پریشر ہوتا ہے، میڈیا کا پریشر ہوتا ہے، تو اس کے بعد چیزیں تو ہمارے یہاں مطلب میں کہتی ہوں کہ دیکھیں جتنے بھی لیجسلیشن ہو جائے یا وہ تو تھرڈ پارٹی ایک مانیٹرنگ ضرور ہونی چاہیے کہ آیا کہ. اور دوسرے کہ ہمارے یہاں جو بھی لا بنتے ہیں ہمیں دوسرے صوبوں کے تو ان کے پبلک میسیجز نظر آتے ہیں لیکن ہمیں اپنے صوبے کے پبلک میسیج نظر نہیں آتے، کیونکہ آپ دیکھیں ہمارے یہاں لیجسلیشن میں بہت ٹائم لگا ہے، بہت اسٹرگل ہوئی ہے. یہ جو جنوری 2010 میں بھی لا پاس ہوا، اس کو بھی پیچھے اگر اس کی آپ ہسٹری دیکھیں تو آپ کو کہیں 10-15 سال نظر آئیں گے، کیونکہ اس سے پہلے آشا کا ایک الائنس بنا جو پورے پاکستان لیول پہ بنا، اور اس الائنس نے چیزوں کو ہائی لائٹ کیا، کیونکہ اس کو تو مانا ہی نہیں جاتا تھا نا کہ کوئی آپ سے چائے پینے چلیں اور کھانا کھانے چلیں اور یہ کرنے چلیں، تو وہ تو اس کو تو ہراسمنٹ سمجھا ہی نہیں جاتا. میں سعدیہ جاوید کی طرف آتی ہوں، لیکن مجھے بتایا جا رہا ہے ریحام خان صاحبہ سربراہ پاکستان ریپبلک پارٹی، ذرا ان سے بھی انلائٹنڈ ہونے کی کوشش کرتے ہیں. ریحام، ہم پچھلے کئی دنوں سے، کئی عرصے سے، کئی دہائیوں سے، اور مجھے لگتا ہے کہ شاید جب سے عورت کا وجود ہے جب سے ہی اس کے مسائل، اس کے تمام تر حالات کو ڈسکس کرتے ہیں، لیکن آج بھی حالات بدلے نہیں ہیں. ریحام، لیجسلیشن کی ہم یہاں بات کر رہے ہیں، آپ کو کیا لگتا ہے کہ حال فی الحال کی یہ جو 2 بالخصوص واقعات ہیں، ایک تو یہ جو چیئرمین سندھ ہیومن رائٹس کمیشن ہے، اس کو تو پڑھ کے ہی میرے سر میں درد ہو گیا کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے ہیومن رائٹس کمیشن کا چیئرمین اور ان کی ماشاءاللہ یہ حرکات و سکنات. اس کے بعد پھر کے الیکٹرک کے سی ای او اور سو آن، یہ تو 2 ہائی لائٹڈ کیسز ہیں، بٹ ادروائز بھی یہ چلتا ہے. آپ کیسے دیکھتی ہیں، کیا ان کیسز کی کوئی سگنیفیکنس ہے اور ان کو کیا واقعتاً کوئی ٹیسٹ کیس کے طور پر لیں، یا پھر یہ بھی ایک کیس ہے آیا اسٹے بھی لے لیا اور اللہ خیر سے اللہ پھر اگلے دن کوئی نیا موضوع ہوگا ہمارے پاس؟
ریحام تھینک یو ثنا. دیکھیں ثنا، اب آپ اس کے اوپر شو کر رہی ہیں اور یہ بڑی خوشی کی بات ہے کہ کسی کو تو خیال آیا کہ اس کے اوپر شو کریں. بہت عرصے سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ اس کو پرائم ٹائم کوریج نہیں ملتی. 8 بجے اور 10 بجے ان ایشوز کو ڈسکس نہیں کیا جاتا. اور آج بھی میں دیکھ رہی ہوں کہ آپ کی پینل غالباً ساری خواتین ہیں. اور یہ صرف خواتین کا ایشو نہیں ہے، یہ جینڈر کے جو ایشوز ہیں یا جینڈر رائٹس کی جو ایشوز ہیں ان کو آئسولیشن میں ایک جینڈر ہی ڈسکس کرتا رہے اور ایک ہی جینڈر انوائٹڈ ہو ویمن امپاورمنٹ سیشنز کے اوپر. ایسے کیسے ممکن ہے کہ مائنڈ سیٹ سوسائٹی کا چینج ہو؟ یہ 2 ہائی پروفائل کیسز ہیں جہاں آبویسلی خواتین جنہوں نے رپورٹ کیا ہے، جنہوں نے ہمت کی ہے، جی ان کی پتہ نہیں کتنی ایک تو پرسنل ابھی کاوش ہے، لیکن سوسائٹی ڈزنٹ سپورٹ دیٹ. آپ کو معلوم ہے کہ ہم میڈیا سے ہمارا تعلق ہے اور پالیٹکس میں بھی، اور بار بار میں نے یہ بات کہی ہے اور اس کو بالکل ہی اگنور کیا جاتا ہے. جب میں نے یہ کہا ہے کہ میں محسوس نہیں کرتی کہ میں اس عمر میں اس ایکسپیرینس کے ساتھ آئی ڈونٹ فیل کہ پولیٹیکل جو لینڈسکیپ ہے یا جو میڈیا لینڈسکیپ ہے وہ ایک خاتون کے لیے سیف ہے. اینڈ آئی کیپٹ سیئنگ دس کہ سوچیں کہ ایک 19 20 22 سال کی صحیح لڑکی بات جو کہ اتنی اتھارٹیٹیو پوزیشن میں نہیں ہے، ہاں اس کو کس طریقے سے یہ بات کرتے ہیں. آپ کو یاد ہوگا پچھلے پروگرام پہ بھی میں نے مینشن کیا کہ کسی نے مجھ سے پوچھا کہ سی ایم پنجاب کی کیا پرفارمنس ہے. میں نے کہا ہنا بٹ کو جب ان کے پنجاب اسپیکر نے ایک پبلک جگہ پہ اسمبلی میں 2-3 بار پبلکلی آئی وڈ سے انسلٹ کیا کہ ایک خاتون سیریس بل پیش کر رہی ہیں، ایک پوائنٹ آف آرڈر ریز کر رہی جی ہیں، اس کے اپیئرنس کے بارے میں آپ پبلکلی بات کریں. آپ سوچیں کہ ایک زیادہ کوئی ویکر بیک گراؤنڈ سے یا جو کوئی بہت انر سرکل کی خاتون نہیں ہے، جو کہ کوئی بزنس وومن نہیں ہے، جو ایم پی اے نہیں ہے، اس سے خلوت میں کیا کیا باتیں کی جاتی ہوں گی، کتنا اس کو انکمفرٹیبل کیا جاتا ہوگا. دس از جسٹ این ایگزامپل. اینڈ سو دس از وائی اٹ از سو امپورٹنٹ کہ جب آپ نے پچھلے پروگرام میں کہا کہ آپ پہلی خاتون ہے اور یہ پہلی وومن پارٹی ہے، تو مجھے ایک منٹ مجھے سوچنا پڑا کہ 2025 میں ایسا کیوں ہے؟ ایسا کیوں ہے کہ میں پہلی عورت ہوں؟ Surely that is wrong. Why is it important to change the mindset? I'll give you the example کہ مینیفیسٹو میں، اپنے مینیفیسٹو میں I made it very clear کہ جب کوئی خاتون آئے گی کینڈیڈیسی کے لیے تو وہ ایک اکیلے کمرے میں ایک مرد کے ساتھ یا 5 مردوں کے ساتھ نہیں ہوگی. جب کینڈیڈیٹ سلیکشن ہوگی تو کم از کم ایکول نمبر عورتوں کی اس پینل پہ ہونی چاہیے. الیکشن Fairly. کمیشن کے بھی رولز میں ہم نے اپنے کانسٹیٹیوشن میں ڈالا ہے اور پینل میں بھی. دس از ویری امپورٹنٹ فار آل ورک اسپیسز کہ جتنی اتھارٹیٹیو کسی کی پوزیشن ہوگی. آپ نے ہیومن رائٹس کی بات کی، the more the power, the more the ability to abuse that power. صحیح بات کہہ رہی. Obviously. I And agree they are ریحام, not. I agree. لیکن میں سعدیہ سے ریحام آپ کی طرف آتی ہوں دوبارہ. میں سعدیہ سے ایک چیز کا سوال کا جواب لینا چاہتی ہوں. سعدیہ جی، معاملہ یہ کہ ہم آپ پاکستان پیپلز پارٹی کو ٹرسٹ اس لیے، مطلب انٹرسٹ نہ ہوئے کہ ہم آپ کو سپورٹ اس لیے کرتے ہیں کہ آپ بہرحال باقی تمام ماندہ پارٹیز جو ہیں موجودہ اور ان سے ہٹ کر کم از کم قانون سازی پر تو کام کر ہی لیتے ہیں. لیکن معاملہ آ جاتا ہے عملداری کا. میرا سوال ذرا سا شاید آپ کو برا بھی لگے، لیکن یہ صوبائی محتسب جو ہے ہمارے میڈم، یہ 3 سال سے براجمان ہے، 3 ٹینیور میرا خیال ہو چکے ہیں. کیا ہمارے پاس کوئی میکانزم ہے یا ہم نے ایک ادارے کو بس ایک سمبولیکلی رکھا ہوا ہے کہ ہاں جو آئے گا کیس سن لیں گے، فیصلہ بھی ہو جائے گا، کیونکہ پتا ہے کہ ہائی کورٹ ہوگا اور پھر سپریم کورٹ ہوگا؟ یعنی صوبائی محتسب کو اسٹرانگ کرنے کے لیے ہماری سندھ حکومت کیا کر رہی ہے، سندھ سرکار کیا کر رہی ہے؟ دیکھیں، ایک تو پہلی بات یہ کہ یہ جتنے بھی لاز بنتے ہیں نا، اس کے پیچھے بڑی جد و جہد ہوتی ہے. بالکل ٹھیک ہے کہ پاکستان میں امپلیمنٹیشن کا، یہ صرف میرے صوبے کا مسئلہ نہیں ہے کہ میں پاکستان کی بات کروں گی. ہم لاز بناتے ہیں، ان کی امپلیمنٹیشن کا ایشو آتا ہے. اگر اس وقت میں سمجھتی ہوں، ہو سکتا ہے میری بات سے ایگری نہ کریں، جو بل 2010 میں بنایا گیا تھا وہ اس وقت کے حالات کو دیکھتے ہوئے پاکستان پیپلز پارٹی، جو کہ انہوں نے خود مس عبداللہ نے کہا کہ شہری رحمان واز ون آف دا ایکٹیو
पर्सन कि जिन्होंने बड़ी कंसंट्रेशन की थी, सब ऑन बोर्ड हुए थे और फिर ये बिल आया था। 2010 में जब ये बिल आया था तो शायद ये हालात उस तरह नहीं थे। एक तो पहली बात ये कि रिपोर्टिंग का प्रॉब्लम है बहुत बड़ा, देखिए, बहुत बड़ा, क्योंकि वो जिस माशरे में मैं और आप रहते हैं वहाँ अगर आप या मैं भी जाके अदालत में खड़े हो जाएं और कहें कि जी हमें इस मर्द ने या इस आदमी ने ये किया है, तो हम तमाशा बन जाएंगे। ये माशरा हमें तमाशा बना देगा, हमारा खानदान शायद हमारे पीछे ना खड़ा हो, ये सोसाइटी हमें सपोर्ट ना करे। तो एक तो पहली बात ये कि हम अगर इसके लॉ में कोई लकूना है तो उसको दूर होना चाहिए। बिल्कुल ठीक, बहुत अच्छी मुहतसिब बात के है। ऑफिस को बिल्कुल स्ट्रांग होना चाहिए और पाकिस्तान की अदालतों को भी खवातीन के मामलात में स्टे देते वक्त उस खातून को जरूर बुलाना चाहिए, पूछना चाहिए कि भाई ये आए हैं, ये स्टे मांग रहे हैं। देखें, क्योंकि अब ये केस सब जुडिश हो जाएगा, ना मैं बात कर सकूंगी ना सना आप शो कर सकेंगी। इसीलिए तो कर लिया मैंने पहले कि इससे पहले कि सब जुडिश हो जाए और मैं बैठ के चुप लग जाए, टेप लग जाए मेरे मुंह पे, मैंने इसीलिए जल्दी शो कर लिया, इसीलिए कर लिया। तो मैंने औरत फाउंडेशन से मलका मौजूद हैं, वो हमारे साथ काम करती हैं इस बिल पे भी, यकीनन उन्होंने बहुत काम किया होगा। आई थिंक के बिल को बिल्कुल रिविजिट होना चाहिए। बिल्कुल ठीक है सादिया, आई गॉट योर पॉइंट सादिया, लेकिन मुझे बहुत तेजी से असल में मैं ताहिरा की तरफ जाना चाह रही हूँ। ताहिरा अगर शॉर्टली इसको आंसर करें, फिर ब्रेक के बाद इसको डिबेट कर लेंगे। रेहाम ने एक बात की है, रेहाम खान साहिबा कह रही हैं कि आज के प्रोग्राम में या अदरवाइज भी हम देखें, जब हम खवातीन के हुकूक या उनके हरासमेंट के हवाले से बात करते हैं तो हम जैसी, आप जैसी खवातीन जो हमारी, जाहिर है हम तो आपको अपना लीडर ही कहते हैं, आप लोग बैठते हैं, हम आपसे सीखते हैं मैडम, लेकिन हम 10, 15, 20 लाख, 1.5 लाख जो भी खवातीन है, उनकी आवाज खवातीन की आवाज ही रह जाती है। इसमें जो एक इंपॉर्टेंट जो एलिमेंट है वो मर्द है, वो जेंडर है, जो आपके साथ वो इम्तियाजी सलूक करता है, जो आपको हरास करता है, क्या उसको भी इस सारे डिस्कशन का हिस्सा बनाने के लिए हमें जद्दोजहद करनी पड़ेगी? ताहिरा, मैं समझती हूँ कि मोहतरमा रेहाम खान साहिबा की मैं शुक्रगुजार हूँ, लेकिन एक तरह से नहीं, क्योंकि उन्होंने मेरे अल्फाज मेरे मुंह से छीन लिए। मैं भी ये सोच रही थी और मैंने भी ये बात कहनी थी और उठानी थी कि ये औरतों का मसला नहीं है, ये तमाम जेंडर्स का मसला है। आप मर्दों को भी बुलाएं, ट्रांसजेंडर्स को भी बुलाएं, सबको बुलाएं, तो इसलिए सब खुलकर बात करें। और क्योंकि जब औरत जाती है तो उसका एक स्टिग्मा होता है, उसके माथे पर एक कलंक का टीका लग जाता है। लेकिन जब मर्द कोई कहता है औरत के खिलाफ, तो वो एक अपना हक से, मैं ऐसे केसेस भी जानती हूँ जहां मर्दों, सबऑर्डिनेट मर्दों ने अपनी बॉस खातून के खिलाफ भी सेक्सुअल हैरेसमेंट का केस दायर किया है, फेडरल ओम्बड्सपर्सन में हो चुका है। 3 में मर्द हारे, औरतें जीती, और 1 में मर्द जीता और औरत हारी। तो ये 3-to-1 रेशियो जा रहा है इस वक्त, कम से कम फेडरल इसमें ओम्बड्सपर्सन की हद तक। बिल्कुल ठीक है। देखिए, ये एक तो मैं पहले वजाहत कर दूं, आप पिछले सेगमेंट में ये कह रही थी कि क्या ये पब्लिक सेक्टर प्राइवेट सेक्टर, वो साहब फरमा रहे हैं कि इलेक्ट्रिक तो प्राइवेट सेक्टर। एक्सक्यूज मी, जो 2010 में कानून बना था वो सब पर, पूरे पाकिस्तान पर उसका इतलाक था। पब्लिक सेक्टर, प्राइवेट सेक्टर, एनजीओ सेक्टर, एग्रीकल्चर सेक्टर, नॉन फॉर्मल सेक्टर, तमाम सेक्टर्स पे उसका इतलाक है। तो ये तो पहले हमें बहुत वाज़ेह कर देना चाहिए और क्लियर अपने दिमाग में हो जाना चाहिए। दूसरी बात ये है कि जब कोई औरत, वही बात कि जब कोई औरत जाती है, पब्लिक जाती है, और इस तरह आप शो कर रही हैं पब्लिकली, तो क्या मुझे मजा आ रहा है मैं जाके किसी को अक्यूज कर रही हूँ जिनसी हरासानी की वजह से? ठीक बात। बिल्कुल भी नहीं, कोई जरूर कोई वजह होगी। अब ये जो सिंध हाई कोर्ट ने के इलेक्ट्रिक के सीईओ को स्टे ऑर्डर दे दिया है, क्या मैं पूछना चाहती हूँ, क्या सिंध हाई कोर्ट ने उन खातून को बुलाकर पूछा कि भाई अपनी भी आप स्टोरी सुना दे, हम स्टे ऑर्डर देने जा रहे हैं, तो हम 5, 10, 15, 20 मिनट आपको भी सुन ले,
नहीं, ये नहीं किया। तो ये जो एक माइंडसेट है, हमारी एक रवैये हैं, हमारी जो फिक्र और सोच है, ये पूरे के पूरे मुआशरे में सरायत कर गई। बिल्कुल ठीक है ताहिरा, मुझे कतई कलामी की माफी दीजिएगा, मैं एक ब्रेक ले रही हूँ। बिल्कुल ठीक है, आपका पॉइंट आया मैडम, मैं ब्रेक ले रही हूँ। ब्रेक से वापस आकर मैं रेहान से जरा इस पर इनपुट जरूर लेना चाहूंगी कि जब हमारी सोसाइटी के अंदर बहुत सारी चीजें हम कह भी देते हैं शायद, लेकिन कहते हुए डरते भी हैं। मतलब जाहिर है एक कोर्ट का मैटर है, उस पर बात करना ही हम सब के लिए बड़ा मसला हो जाता है, लेकिन क्या हमारे यहाँ वो कवायद और जवाबित नहीं है? जैसे सादिया कह रही है कि स्ट्रेंथनाइज करने की जरूरत है, मजीद उसको मजबूत करने की जरूरत है, लेकिन ये कलेक्टिव एफर्ट होनी चाहिए, इसमें अलग अलग पॉकेट्स में काम नहीं हो सकता। तो एक कलेक्टिव एफर्ट का इनिशिएटिव कौन लेगा, इस पर बात करेंगे इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक नाज़रीन, हम ब्रेक पर थे। इंपॉर्टेंट मौजू है, मुझे नहीं पता कि ऐसे प्रोग्राम्स की रेटिंग का क्या एलिमेंट्स हैं, टीआरपीस पे क्या हो रहा है, सियासत पे बात होना ज़रूरी है या माशरे की इस्लाह पहले ज़रूरी है। रेहाम खान साहिबा, ताहिरा अब्दुल्ला, सादिया जावेद, मलका खान मेरे साथ आज इस वक्त इस मौजू पर बात कर रहे हैं कि हरासमेंट जो है इस मामले को कितना आसान समझ लेना चाहिए या कितना नहीं। रेहाम, मैं सवाल शायद कोई मुख्तलिफ छोड़ के गई थी, लेकिन देखिए इस वक्त जो हरासमेंट की जो नौयत है वो बदल चुकी है। मैडम, आज आपको पता है साइबर हरासमेंट है। मैं FIA की इन्वेस्टिगेशन जो आपकी एजेंसी है उनसे मैंने कुछ डेटा भी लिया, उन्होंने कहा 90% खवातीन जो हैं वो साइबर हरासमेंट का शिकार हैं। AI की वजह से इतनी बर्बादी मची हुई है, खवातीन के शक्लों पर न जाने क्या कुछ कर कर आकर उनको हरास किया जा रहा होता है, फिर जाहिर है स्टॉकिंग की जाती है, जाली फहाश किस्म के उनको अल्फाज बोले जाते हैं साइबर के अंदर। आप क्या समझती हैं कि मजीद हमारे यहाँ लॉ एनफोर्समेंट एजेंसीज को काम करने की जरूरत है या शऊरी तौर पर माशरे की इस्लाह करने की जरूरत है और कलेक्टिव एफर्ट की जरूरत है? रेहाम जी, पहले तो सना, आई वांट टू बी वेरी वेरी क्लियर, आई वांट टू कैटेगोरिकली स्टेट कि वी मस्ट नॉट मेक द डिफरेंशिएशन कि ये सियासी इशू है और ये समाजी इशू है। बिल्कुल ठीक। ये जो आप शो कर रही हैं ये सियासी इशू है, और अगर लोग समझते हैं कि सिर्फ लीडरान के बारे में बात करना कि कौन जेल में है और कौन जेल के बाहर है ये सियासी इशू है, श्योरली दिस इज द मोस्ट प्रेसिंग इशू, क्योंकि आपकी निस्ब आबादी इससे अफेक्टेड है, और सिर्फ औरतें नहीं अफेक्टेड। जैसे आई एम सो ग्लैड कि ताहिरा जी ने मेरी बात को रीइंडोर्स किया। ऐसे कैसे मुमकिन है? हम एक बारबी वर्ल्ड में तो नहीं रह रहे कि जहां सिर्फ खवातीन हैं। तो जो भी खातून अफेक्ट होगी उसका बाप, भाई, बेटा, जो भी मर्द हजरात भी हैं वो भी अफेक्ट होंगे। एंड आई ऑल्सो वांट टू से कि जो आपकी गवर्नमेंट रिप्रेजेंटेटिव ने, आई एम सॉरी मैंने नाम नहीं सुना, सादिया जावेद, उन्होंने जो बात कही वो जी सादिया ने जो बात कही, इसको भी मैं कैटेगोरिकली यहाँ पे कहना चाहती हूँ कि ये जो शेम का वेपन आपने दिया हुआ है लोगों के हाथों में, यू मस्ट डी वेपनाइज देम। अगर कोई आपसे बदतमीजी कर रहा है, अगर कोई आपके ऊपर जुमले कस रहा है, अगर कोई आपकी किरदार कशी कर रहा है, तो शेम औरत पे नहीं होनी चाहिए। और ये जब आप शेम का वेपन उनको डिसआर्म कर देते हैं एंड स्टैंड अप फॉर इट, तो उनके पास कोई वेपन रहता ही नहीं है। और आपको पता है, मैं तो जो अपने आई प्रैक्टिस व्हाट आई प्रीच, कि लोगों ने जो कुछ मेरे बारे में कहा, मेरी बेटियों के बारे में कहा, मैंने कहा लिसन टू मी, ये तुम लोगों के दिमाग की गलाजत है। आई एम अनअफेक्टेड बाय इट, बट ऑफ कोर्स एवरी वुमन विल नॉट बी। बिल्कुल ठीक है ताहिरा, मेरे पास वक्त बिल्कुल मुख्तसर रह गया, इसलिए मैं लास्ट नोट लेना चाह रही हूँ। रेहाम, आई एम रियली सॉरी, बस लास्ट में नोट लेना चाह रही हूँ। सादिया, आप क्या समझती हैं कि ये दोनों केसेस जो अब हमारे सामने हैं, और सबसे इंपॉर्टेंट मेरे लिए तो इस वक्त जो केस है वो के इलेक्ट्रिक वाला तो है ही है, लेकिन ये जो ह्यूमन राइट्स कमीशन की चेयरमैन का केस है, आप समझती हैं कि इसका कोई मंतकी अंजाम होगा या ये हाशाशी हो जाएगा? नहीं जी, इसका बिल्कुल मंतकी अंजाम होगा। चेयरमैन के खिलाफ हमने सिर्फ गवर्नमेंट ने रिकमेंड किया है वो खातून जाएंगी, क्योंकि ये पीपल्स पार्टी की लीडरशिप के हाईएस्ट लेवल पर बात हुई है, खातून को खुद इंटरव्यू किया है। अच्छा, मैं यहाँ पर ज़रा मलका आपसे इस सवाल पे बात करना चाहती हूँ कि देखिए हमने मी टू मुहिम देखी, उसमें बहुत हद तक हमने देखा कि
मैं कह सकती हूँ कि डिवीजन था, कुछ लोग उसके हक में भी थे, कुछ ने उसको किसी और तनाजुर में भी उस पर बात की, लेकिन आपकी औरत फाउंडेशन जो है बहुत कलेक्टिवली डेटा कलेक्ट करती है ऐसे तमाम तर हालात मामलात का, और आपके पास बराह रास्त शिकायत भी आपको मौसूल हो रही होती हैं। इस वक्त जो सिंध की कारकर्दगी है, अगर मैं आपसे पूछूं औरत फाउंडेशन के हवाले से, किस किस्म की शिकायत ज़्यादा आप लोगों के पास मुरतब हो रही हैं, और दूसरा अहम सवाल कि इस तरह के केसेस का आप लोग कैसे फॉलो अप लेते हैं? देखिए, हमने तो बहुत स्ट्रगल करी लेजिस्लेशन करवाने में ना, और मतलब 10 से 15 साल लगे इस सारी लेजिस्लेशन में, और फिर ज़ाहिर जब 18वीं तरमीम आई और उसके बाद जितनी हमें कहना चाहिए लेजिस्लेशन हुई स्पेशली सिंध में, तो वो उसको हम मतलब वो तारीख का वो भी एक हिस्सा है, उसका तो क्रेडिट है, उसका तो क्रेडिट है। लेकिन जो है ना हमारे पास जो केसेस आते हैं, क्योंकि देखिए गवर्नमेंट ज़्यादा उसका इंफ्रास्ट्रक्चर बड़ा है, जो सिविल सोसाइटी ऑर्गेनाइजेशंस हैं उनके पास तो 2 साल 4 साल के केसेस होते हैं जो जिस दौरान वो काम कर रहे होते हैं। मगर क्योंकि हमारा ज़्यादा फोकस जो है वो गवर्नमेंट के ऊपर होता है कि वहाँ से इम्प्लीमेंटेशन का प्रोसेस जो है वो ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो। जैसे हमारे यहाँ जब ये डोमेस्टिक वायलेंस का जो लॉ बना है तो ज़ाहिर है ये 1094 वुमेन डेवलपमेंट डिपार्टमेंट की हेल्पलाइन है, आप उस पर कॉल करें, वहाँ से आपको जो है वो एक तो फ्री लीगल एड मिलेगी और सजेशन मिलेंगी। फिर अगर आपको अपना केस भी रजिस्टर करवाना है तो वो फिर आपको अपने ऑफिस बुला रहे थे और प्रोसेस कर रहे होते हैं। इसी तरह अगर हम हेरासमेंट के हवाले से देखें तो पहले हमारे यहाँ एक ही सूबाई लेवल पे ऑफिस था कराची में, तो पूरे सूबे के जो केसेस थे हेरासमेंट के वो कराची आते थे, ठीक है। लेकिन अब जो है ये हुआ क्योंकि 2010 में कानून पास हुआ, 2012 में कराची में जो है सूबाई ऑफिस जो है उसका क़याम अमल में आया, लेकिन अब जो है वो डिविजनल लेवल पे जो है वो ऑफिसेस बन गए हैं। तो अब वो केसेस जो है वो बजाय कराची आने के वो डिवीजन लेवल पे हैदराबाद में, सक्खर में, बड़े शहरों में है, जी बड़े शहरों तक जो है वो जा सकते हैं, और ऑफिसेस बाकायदा वहाँ पर अब बन चुके हैं ताकि प्रोविंशियल ऑफिस का जो प्रेशर है वो थोड़ा कम हो। फिर आप ये देखें कि लोगों का भी ना कराची आना आसान बात नहीं है, ठीक है। तो इस तरह, और फिर दूसरा है कि हम जो केसेस जिस भी इदारे में भेजते हैं, चाहे हम वुमेन डेवलपमेंट डिपार्टमेंट के पास भेजें या यहाँ पर ओम्बस्ट ऑफिस में भेजें, तो उसका हम बाकायदा फॉलो अप लेते हैं। हम पूछते हैं उनसे कि अच्छा भाई इस केस का क्या हुआ, कहाँ तक पहुँचा। बाज़ दफ़ा ऐसा होता है कि जिनके केसेस होते हैं, सर्वाइवर जो होते हैं, वो थोड़ा सा उनसे सेटिस्फाई नहीं होते, तो फिर हम उन्हें समझा रहे होते हैं, उन्हें बता रहे होते हैं कि नहीं आप बिल्कुल इस तरह उनके साथ जो है वो सपोर्ट करें, जो भी इंफॉर्मेशन है तभी आपको उसका रिस्पॉन्ड जो है वो मिलेगा। दूसरा मैं यहाँ पे ये कहूँगी कि जो है ना, जो आपने भी सवाल किया कि ज़्यादातर केसेस किस तरह के, तो डोमेस्टिक वायलेंस के बहुत ज़्यादा, मतलब शादियाँ हो गई और शादी के कुछ अरसे बाद कि जनाब अगर कोई एक बात भी नहीं मानी गई तो एक तो प्रेशर के ये कि अच्छा मैं तुम्हें तलाक दे दूंगा, मैं तुम्हें तलाक दे दूंगा, जो वर्बल राइट है। हमारे यहाँ लोग जो है वो निकाहनामे को प्रोसेस नहीं करते, उसको पढ़ते नहीं है सही से और उसको फिल नहीं करवाते हैं, ठीक है। अगर एक तलाक का हक शौहर बीवी को तफवीज़ कर दे तो हमारे यहाँ शरई तलाक जो है वो कम हो सकती है, क्योंकि शरई तौर पे भी उसके पास फिर 2 राइट रह जाएंगे। एक राइट जो है उसने अपनी बीवी को दे दिया, तो लेकिन होता क्या है कि वो तलवार जो है वो औरत के ऊपर लटक रही होती है ना कि अच्छा मुझसे कुछ गलत हुआ तो मेरे साथ ये भी हो सकता है। और फिर ज़ाहिर है आपको पता है 72 फ़िरक़े हैं, हर फ़िरका अपनी अपनी नौयत के हिसाब से उन चीज़ों को देख रहा होता है कि कितना एक दफ़ा 3 दफ़ा कह दिया तो वो 1 दफ़ा काउंट होगा, और अगर कितनी दफ़ा और एक अलग तरह का है। लेकिन मैं समझती हूँ कि जो हमारे यहाँ लॉ हैं, जैसे चाइल्ड मैरिज एक्ट है या डोमेस्टिक वायलेंस है या हेरासमेंट है, इनके जो इदारे हैं हमें उनको स्ट्रॉन्ग करने की ज़रूरत है, ठीक है। सबसे अहम बात ही है ये, बिल्कुल बिल्कुल, क्योंकि देखिए ना हमारे पास, मैं बार बार कह रही हूँ कि गवर्नमेंट का इंफ्रास्ट्रक्चर जो है वो डिस्ट्रिक्ट लेवल पर है, और अगर आप उसको बिल्कुल सारी चीज़ों को कनेक्ट करें तो हमारे यहाँ जो लोकल गवर्नमेंट डिपार्टमेंट है वो तो यूनियन काउंसिल लेवल पे मौजूद है, ठीक है। वो सरकार का एक इदारा है और उसमें इतनी बड़ी तादाद में ख़वातीन और मर्द मौजूद हैं। और जब हमने स्ट्रगल की थी 2000 में, तो आपको पता है कि 36,600 ख़वातीन जो थी वो यूनियन काउंसिल लेवल पे मुंतखब होकर आई, और 40,000 औरतें इस मुल्क की सियासत का हिस्सा बनी थी पाकिस्तान की हिस्ट्री में। ये पहली दफ़ा हुआ था सन 2001 में। तो ये अगर हम इन सारी ख़वातीन को जो है ना अगर साथ लेके चलें, जिनके पास इतना एक्सपीरियंस और इतना, और उन्होंने काम किए, हमने 6 किताबें निकाली हैं औरत फाउंडेशन ने, आंगन से ऐवान तक, कि अभी भी आप छोटे इलाकों में जाएं और अगर आप दरवाज़ा नॉक करें और घर के अंदर कोई मर्द नहीं है तो अंदर से आवाज़ बाहर ये आती है कि जी घर में कोई नहीं है। तो वो औरत उस घर से निकल के ऐवान तक कैसे पहुंची, कौन कौन से बैरियर हटाना पड़े। तो मैं समझती हूँ कि हमारे यहाँ ख़वातीन ने अपने आप को मनवाने के लिए हर बैरियर को हटाया है और मनवाया है अपने काम को, अपनी तालीम को, अपने हुनर को, कि जी मैं जो है वो किसी से भी कम नहीं हूँ, कि अगर कोई
मेल मेरे बराबर कोई काम कर रहा है तो ये नहीं है कि वो ज़्यादा सुपीरियर और मैं उससे ज़्यादा कम हूँ। लेकिन उसके साथ साथ मैं एक और बात कहूँगी कि जो इम्प्लीमेंटेशन की बात आप कह रही थी कि हम अमल दरामद कैसे करें, क्योंकि देखिए हमारे यहाँ जो है वो स्कूल और कॉलेज लेवल पे इस तरह की इंफॉर्मेशन जो है वो डिसिमिनेट होना चाहिए। हमारे यहाँ जो 9th क्लास के मैट्रिक क्लास के बच्चे हैं उनको ये वाली बातें पता होना चाहिए, जैसे जो चाइल्ड मैरिज एक्ट है, ठीक है ना, उसके हवाले से आप देखें पिछले दिनों कितनी बच्चियों के साथ फिर रेप हो रहे थे, छोटी छोटी बच्चियों को किडनैप कर लिया और उनको ले जाके मतलब वो करके और फिर उनको मार दिया, जान भी उनकी नहीं छोड़ी ना। तो इस तरह की जो इंसिडेंट हो रहे थे, तो स्कूल लेवल से और घर की सतह से बिल्कुल बताने की ज़रूरत है कि जब आपकी बेटियां स्पेशली या बच्चे बेटे भी जब 5 से 6 साल के हो जाएं तो आप उन्हें थोड़ा थोड़ा बताते रहें कि भाई अगर आपके कोई प्राइवेट पार्ट को छुए तो आप उनको नो कहें। बिल्कुल ठीक आप बात है। अपनी आवाज़ को ये मुझे पता है ये एक वास्ट सब्जेक्ट है और इस पर हम तवातुर से, क्योंकि ये ऐसा नहीं है कि आज का प्रोग्राम होगा और मालूमात होगी और बात होगी और सारी चीज़ें बहुत गुडी गुडी हो जाएंगी। ये जितना मैस है इसको हमने ही, सारा क्लस्टर जो है इसको बेहतर हमने ही करना है। वेल, थैंक यू वेरी मच कि आपने हमें एनलाइटेंड किया, बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने वक्त दिया। आज के प्रोग्राम का फीडबैक जरूर दीजिएगा। सना हाशमी को इजाज़त दीजिए, अल्लाह हाफिज़।